अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशामदीद करते हैं आपको आज की फ़र्स्ट वीडियो में। मेरे पास उर्दू का मॉडल पेपर है क्लास नवम का। ये देख सकते हैं आप, अप टू पेपर है क्लास नवम का। ठीक है। इसके 5 इजी स्टेप्स हैं। पहले आपको चैप्टर वाइज सवालात दिए जाएंगे, फिर उसके बाद चैप्टर वाइज आपका पेपर आ जाएगा। ठीक है। उसके बाद वो हाफ बुक वाइज पेपर लिए जाएंगे और फिर दैन आपके सालाना पेपर्स आएंगे और लास्ट पे जाके आपको गैर हाल शुदा पेपर दिए जाएंगे जिन्हें आप लोगों ने खुद सॉल्व करना है। ये बुक जो है ये मॉडल पेपर आप लोग किसी भी स्कॉलर का ले सकते हैं। इस वक्त यू कैन सी कि मेरे पास स्कॉलर हमदर्द का है। ठीक है, जिसमें 2014 से लेकर 2023 और 2024 तक के सारे पास्ट पेपर हैं। पास्ट पेपर को हल करने का तरीका क्या है, या आपको आपके जो सालाना एग्ज़ाम्स हैं उनको हल करने का तरीका क्या है, आज के मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगी। ठीक है, तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देख सकते हैं आप, 9th क्लास का उर्दू का फर्स्ट पेपर है, चैप्टर वाइज है। ठीक है। पहले आप लोगों ने इधर अपना रोल नंबर लिखना है हिंसों में, दैन लफ्ज़ों में, और उसके बाद आप देख सकते हैं मरूज़ी तर्ज। ठीक है, यानी जिसे आप सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव वाइज कहते हो। ठीक है, तो ये आपके पास ऑब्जेक्टिव है, इसमें 15 MCQs हैं। सालाना इम्तिहान में आपको जो है वो 15 MCQs दिए जाते हैं। इनको हल करने का तरीका ये है, आपने इनको बबल शीट पे फिल करना होता है। जिस तरह ऑप्शन नंबर ए है, अहले अरब मकान में घुसना मायूब समझते थे, मर्दाना, काफराना, जनाना, आशिकाना। तो ये जनाना है जिसका मतलब है औरत। तो फर्स्ट MCQs में आ जाता है हमारे पास सी। तो आप इधर फर्स्ट MCQs में जाके सी बबल को फिल करेंगे। ठीक है, फिलिंग आपने मार्कर के साथ, बॉल पॉइंट के साथ, किसी भी पेन के साथ करनी है। कोशिश करें कि फिलिंग करते हुए आपका पेन जो है वो इस सर्कल से बाहर ना आए। ठीक है, तो ये फर्स्ट पेपर मैं आज आप लोगों से शेयर करूँगी। एंड नाउ यू कैन सी, इस वक्त मेरे पास इनिशिएटर्स यानी इसका दूसरा हिस्सा है। फर्स्ट आपका है बबल, बबल आप लोगों ने फिल करने होते हैं। ठीक है, देन दूसरा आपके पास आ जाता है सब्जेक्टिव। ये इंशाइए, ये सवालात होते हैं जिनको आपने फिल करना होता है। ठीक है, दर्जा नज़्मों गज़ल के अशार की तशरीह कीजिए। ये नज़म और हिस्सा गज़ल के अशार दिए गए हैं, इनकी आपने तशरीह करनी है। तशरीह करने का तरीका ये है, सबसे पहले आप शेर लिखें, शेर का नाम लिखें, दैन आप उनकी तशरीह करना शुरू कर दें। इनका फ़र्क ज़रूर देखिएगा कि हिस्सा नज़म में से कौन सी नज़म है और हिस्सा गज़ल में से कौन सी गज़ल है। ये मिर्ज़ा गालिब की गज़ल है और ऊपर जो है वो आपके पास हमद है। ऊपर अल्लाह ताला की तारीफ़ है और नीचे गज़ल है, गज़ल शायर की है। दूसरा आपके पास हिस्सा दोम है। हिस्सा दोम में दर्ज है नस्ल पारों की तशरीह करनी है, सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम और हद कशीदा अल्फाज के मायने भी लिखिए। यानी अब आपके पास दूसरा हिस्सा आ गया है। ठीक है, इन शय्य तर्ज का पहले आपके पास हिस्सा अव्वल था, उसके बाद हिस्सा दो में। आपने ये नहीं करना हिस्सा अव्वल और हिस्सा दो में से कोई एक हिस्सा करना है, नहीं, इस तरह से बिल्कुल नहीं करना। आपने दोनों हिस्से करने हैं। पहला हिस्सा मुकम्मल करना है और दूसरा हिस्सा ये है कि ये आपको नस्र में से एक पैराग्राफ दिया जाएगा जिसकी आप लोगों ने तशरीह करनी है। 2 पैराग्राफ हैं। ठीक है, दर्जा नस्ल पारों की तशरीह कीजिए। ये 2 पैराग्राफ हैं और आपने इनके जो है वो तशरीह करनी है। दोनों जो हैं वो 5-5 नंबर के हैं, 7 नंबर भी मेंशन है। यू कैन सी, तशरीफ़ आवरी की खबर मदीने में पहले पहुंच चुकी थी, आप लोगों को पता है। अभी मैं आपको चैप्टर वाइज सवाल दे रही हूँ, तो ये पहले चैप्टर से आपको जो है वो पैराग्राफ दिया गया है। हद कशीदा का मतलब है जिनके ऊपर ये जो है वो डैश लगाई गई है, इनके आप लोगों ने मायने लिखने हैं। नसर पारों की तशरीह करते हुए आपने तशरीफ़ आवरी, हमतन, चश्म इंतज़ार, हसरत, इनके मीनिंग लिखने हैं। तशरीफ़ आवरी का मतलब है आपको तशरीफ़ लेकर आना। हमतन, चश्म इंतज़ार का मतलब है मुकम्मल जो है वो दिलचस्पी से इंतज़ार करना, और हसरत का मतलब है आरज़ू। यानी ये वो किस्सा है जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना जा रहे थे और वहाँ के लोग आपका इंतज़ार कर रहे थे। तशरीह करने का तरीका ये है कि आपने जो है वो इससे शुरू का थोड़ा सा वाक़या बताना है और इसके बाद का भी। यानी ये तशरीह आपने साक़ो सबाक़ के साथ करनी है। होपफुली आपको साक़ो सबाक़ का तरीका आता होगा। ठीक है, दूसरा पैराग्राफ है, मिर्ज़ा गालिब की आमदनी कलील थी मगर हौसला अफ़राह था। यानी दूसरा पैराग्राफ आप देख सकते हैं, मिर्ज़ा गालिब की कहानी से दिया गया है। आमदनी कलील थी, कलील का मतलब है कम, थोड़ी थी, और हौसला अफ़राह था यानी काफ़ी खुला था। ये उसके अलावा भी हाथ कशीद अल्फाज दिए गए हैं आपको जिनके आपने मायने लिखने हैं, और मायने लिखने के बाद आपने साक़ो सबाक़ लिखना है, और साक़ो सबाक़ लिखने के बाद आपने उसकी तशरीह करनी है उस पैराग्राफ की। सवाल नंबर 4 है, दर्जन में से कोई से 5 सवालात के मुख्तसर सवाल दें। ये आपको शॉर्ट क्वेश्चन आंसर यानी मुख्तसर सवाल दिए गए हैं, इनका जवाब भी आपने मुख्तसरन देना है। हिजरत नबी से क्या मुराद है? असद अस्मा कौन थी? मिर्ज़ा गालिब को कहाँ कहाँ से हाथ आते थे? अक्सर लोग गालिब को किस तरह के हाथ बेचते थे?
محرم اور نامحرم میں کیا فرق ہے؟ اللہ کا گدا کس میں مگن رہتا ہے؟ مقطع کی تعریف کیجیے اور اسلام میں غزل سے کیا مراد ہے؟ یعنی کچھ حصے، کچھ سوال آپ کو غزل سے، کچھ سوال آپ کو نثر سے اور کچھ سوال آپ کو آپ کی اردو گرامر سے دیے جاتے ہیں، جن کے جواب آپ لوگوں نے مختصر کر کے دینے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان میں سے آپ لوگ کوئی بھی سوال جو ہے وہ چوائس پہ چھوڑ سکتے ہو۔ نیچے آ گیا کسی ایک سبق کا خلاصہ لکھیے۔ ہجرت نبوی، مرزا غالب کے دعوت و حسائل، ان دونوں میں سے کسی کا آپ نے خلاصہ لکھنا ہے۔ نظم حمد کا مرکزی خیال یا خلاصہ لکھیے اور شاعر کا نام بھی لکھیے۔ اگر آپ کو خلاصہ آتا ہے، مرکزی خیال لکھنا کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ اگر آپ خلاصہ یاد کر لیتے ہو دین آپ حمد، نظم، غزل کسی بھی چیز کا مرکزی خیال آپ کو یہاں پہ آ جاتا ہے تو آپ آسانی سے لکھ سکتے ہو۔ اس کے بعد اپنے والد صاحب کے نام ہاتھ لکھیں، جس میں انہیں امتحان میں اپنی کامیابی کے بارے میں لکھیں، یا پھر آپ نے درخواست لکھنی ہے۔ ہاتھ اور درخواست دونوں میں کسی ایک میں چوائس ہے تو آپ کوشش کریں ہاتھ لکھیں، کیونکہ خط جو ہے وہ آسان طریقہ ہے لکھنے کا۔ نیکسٹ ہے عقل مند بیوی کے عنوان پر کہانی لکھیں، یا گاہک یعنی جو خریدار ہوتا ہے چیزیں خریدتا ہے اور دکاندار کے درمیان مکالمہ لکھیں۔ آپ کہانیاں یاد کریں اور جو مکالمے ہیں وہ چوائس پہ چھوڑ دیں۔ آگے درجہ جملوں کی درستی کیجیے، یہ گرامر کا حصہ ہے، اس میں آپ نے جملوں کو درست کر کے لکھنا ہوتا ہے۔ امجد نے کراچی جانا ہے، آبرو مٹی میں ملانا، ریوڑ جنگل میں چل رہی ہیں، طبیعت نے چاہا تو چلا جاؤں گا، میں نے کتاب کو پڑھا۔ یعنی یہ گرامر کی غلطیاں ہیں اور آپ نے ان کو ٹھیک کرنا ہے، جس طرح آبرو مٹی میں ملانا، طبیعت نے چاہا تو چلا جاؤں گا، آپ ان میں دیکھ سکتے ہیں گرامر کی غلطیاں کون سی ہیں۔ نیکسٹ ہے درجہ ضرب الامثال، محاورات کی تکمیل کیجیے۔ آپ آئے ڈیش آئے، بات ڈیش میں پڑ گئی، بوڑھی گھوڑی لال لگام، یہ عام محاورے ہیں جنہیں عام آپ روزمرہ زندگی میں بھی استعمال کرتے ہو، جس طرح آپ آئے باغ آئے، بات کھٹائی میں پڑ گئی، بوڑھی گھوڑی لال لگام، آدمی کا شیطان آدمی ہے، بد اچھا بدنام برا۔ یعنی اس طرح سے آپ نے محاورات کی تکمیل کرنی ہے، اور ان کے بھی 5 نمبر ہیں آپ کے پاس، ٹھیک ہے۔ ان دونوں میں بھی آپ کے پاس چوائس ہوتی ہے۔ یہ یہاں لکھا ہوا ہے۔ سوال نمبر 2 میں آپ کو جملوں کی درستی اور ضرب الامثال ہے، دونوں میں سے کوئی ایک لکھنا ہے آپ نے۔ سوال نمبر 8 میں آپ کے پاس کہانی اور مکالمہ ہے، دونوں میں سے ایک چیز لکھنی ہے جو آپ کو آسان لگ سکتی ہے۔ سوال نمبر 7 میں آپ کے پاس ہاتھ اور درخواست ہے، دونوں میں سے کوئی ایک چیز لکھنی ہے۔ سوال نمبر 6 آپ کا مسٹ ہے۔ سوال نمبر 5 بھی آپ لوگوں کے پاس 2 خلاصے ہوں گے، جن میں سے آپ دونوں نے کوئی سا ایک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس مختصر سوال ہیں، جن میں سے آپ نے 5 کے جواب دینے ہیں۔ سیاق و سباق کے حوالے سے تشریح ہے، اوپر غزل اور نظم کا حصہ ہے۔ ان کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ نمبر بھی مینشن ہے، اور ساتھ میں یہ بورڈ کے نام بھی مینشن ہے کہ 2024 میں کس بورڈ میں، 2019 میں کس بورڈ میں یہ پیپر اور یہ پیراگراف دیا گیا ہے۔ تو یہ آج کا ایک پاسٹ پیپر تھا جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہے، فرسٹ چیپٹر کا، سیکنڈ چیپٹر کا، ہجرت نبی و مرزا غالب۔ بیسیکلی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو بتایا جائے پیپر حل کرنے کا طریقہ کیا ہے، پاسٹ پیپر میں سوال کس طرح سے دیے جاتے ہیں، آپ کو سوال کس طرح سے آئیں گے۔ نیکسٹ میں انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ آپ کو بورڈ کے حساب سے پاسٹ پیپر مہیا کر دوں، اور ساتھ یہ بھی کوشش کروں گی کہ انشاءاللہ میں آپ کو ان کے سوالات جو پیپر میں دیے جائیں گے، مینشن کیے جائیں گے، ان کے جواب ساتھ ساتھ بتاتی جاؤں۔ اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی سوال ہے آپ کے پاس یا کوئی کنفیوژن ہے، یو کین آسک، آپ پوچھ سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ کی بہت مدد کرے گی۔ فخر ہمیں نام پہ تیرے سردار میرے، تم سب سے الگ ہو، سب مان گئے۔